वेलकम बैक वंस अगेन। अच्छा, दुनिया में सर्वाइव करने के लिए बड़ा ज़रूरी होता है जी कि आप दूसरों के साथ ताल्लुकात इस्तवार करें, लेकिन ये ताल्लुकात अच्छे होने चाहिए। ज़ाहिर है जब आपका किसी के साथ रिलेशनशिप अच्छा होगा, आप मेंटली पीस में होते हैं, आप काम भी अच्छे तरीके से कर रहे होते हैं, कोई टेंशन भी नहीं होती। लेकिन जब किसी के साथ आपका ताल्लुक ख़राब हो जाता है ना, तो फिर वो आपके मूड पर भी इफ़ेक्ट करता है, आपके काम पर भी इफ़ेक्ट करता है। बहुत से लोगों के अंदर ये नेचुरल तौर पर चीज़ होती है कि वो लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर लेते हैं। कोई भी अजनबी है उससे बहुत जल्दी अच्छे ताल्लुकात कायम कर लेते हैं। लेकिन आजकल मेजॉरिटी हमने देखा है कि घरों में नाचाकियाँ होती हैं, रिश्ते ख़राब हो रहे होते हैं। उसकी एक वजह ये होती है कि शायद हमारी सोसाइटी में डिप्रेशन बहुत ज़्यादा हो गया है, एंजाइटी बहुत ज़्यादा हो गई है। जो हमारी इकोनॉमिकल सिचुएशन चल रही है इस वक्त, उसकी एक मुझे लगता है कि एक मेजर रीज़न है। अब आप किसी के साथ बेहतर ताल्लुक़ कैसे कायम कर सकते हैं, या अगर आपका अपने बच्चे के साथ हम कहते हैं कि जी वालिदैन का बच्चों के साथ उतना कम्युनिकेशन नहीं होता, इसी वजह से बच्चे थोड़े से जो हैं वो वालिदैन को अपना दोस्त भी नहीं समझते और बाहर दोस्त तलाश करने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो वालिदैन बच्चों का या माँ बाप का या फिर मियाँ बीवी का या बहन भाई का या कज़न्स का या फिर फ्रेंड्स का अगर ताल्लुक़ ख़राब हो रहा है, तो उस कमज़ोर होते हुए रिश्ते को आपने मजबूत किस तरह करना है, इस पर बात करने के लिए सायरा असफर इस वक्त मुझे ज्वाइन कर चुकी हैं। उन्हें शामिल गुफ्तगू करेंगे। अस्सलाम वालेकुम सायरा, गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? जी वालेकुम अस्सलाम। मैं अल्लाह का शुक्र है, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। सायरा, मुझे ये बताएं कि किसी के साथ ताल्लुक़ कायम करना मुझे लगता है कोई बहुत बड़ी बात नहीं होती, लेकिन उस ताल्लुक़ को पॉजिटिविटी के साथ लेकर चलना, उस रिलेशनशिप को अच्छे तरीके से लेकर चलना, ये एक बहुत बड़ा काम और बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, जिसमें जो किरदार है वो दोनों तरफ से होता है। यानी अगर मियाँ बीवी हैं तो सिर्फ बीवी सेक्रीफाइस नहीं करेगी, इसमें मियाँ को भी थोड़ा सा सेक्रीफाइस करने की ज़रूरत होती है। तो प्लीज़ मुझे बताएं कि अगर कोई भी रिश्ता कमज़ोर हो रहा है, आप उसको मजबूत कैसे कर सकते हैं? आपने बहुत अच्छा सवाल पूछे है, और ये एक ऐसा सवाल है जिसका मेरा ख्याल है हर घर में जवाब ज़रूरी होता है। सबसे पहली चीज़ कम्युनिकेशन। जब आपको ये तरीका आ जाएगा कि अपने प्यारों से आपने बात कैसे करनी है, उनकी नज़र से, उनकी लव लैंग्वेज में, उनके तरीके से आपने कैसे कम्युनिकेट करना है, तो आधा रास्ता तो आपका वैसे ही पार हो गया। सो कम्युनिकेशन सबसे पहली चीज़। ठीक है। अच्छा सायरा, हमने अक्सर रिश्तों में ये देखा है कि आप दूसरे को समझने की कोशिश कर रहे होते हैं, लेकिन आपके पास वो अल्फाज नहीं होते कि आप अपनी बात दूसरे को बता सकें। जैसे आपने कहा ना कि सबसे पहली चीज़ कम्युनिकेशन होती है, लेकिन आपको कभी कभी वो अल्फाज नहीं मिलते कि आप दूसरे को अपनी बात बता सके, अपना आप एक्सप्रेस कर सके, विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप दूसरे को बताएं कि आपके दिल में क्या है। तो इसके लिए क्या करना है? आपके पास अल्फाज की कमी है, लेकिन आप कहना भी चाह रहे हैं, आपसे बात हो भी नहीं रही। दो किस्म की कम्युनिकेशन होती हैं। एक होती है वर्बल कम्युनिकेशन, जिसमें हम अल्फाज इस्तेमाल करते हैं। मुझे आप की तकलीफ़ समझ आ रही है, मैं आपकी मदद करना चाहती हूँ, आप मुझसे क्यों नाराज़ हैं, ये लफ्ज़ हम यूज़ कर सकते हैं। दूसरी होती है नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। नॉन वर्बल कम्युनिकेशन अपनी हरकतों से, अपनी चीज़ों से आप करते हैं। ज़्यादातर आदमी नॉन वर्बल कम्युनिकेशन यूज़ कर रहे होते हैं। अच्छा, मुझे सारा ये बताएगा कि अक्सर हमने देखा है स्पेशली पेरेंट्स और बच्चों का रिलेशनशिप एक तो बड़ा सेंसिटिव है और बड़ा ज़रूरी भी है, क्योंकि आजकल जो बच्चे जिस तरह बेरारवी का शिकार हो जाते हैं, गलत ट्रैक्स पर चले जाते हैं, फिर माँ बाप शिकायत करते हैं कि पता नहीं बच्चे ने ऐसा क्यों किया, हम तो सारी सहूलियत बच्चे को दे रहे थे। लेकिन शायद माँ बाप यहाँ पर ये भूल जाते हैं कि हम उनसे कम्युनिकेशन ही नहीं करते, हम उनके पास बैठते ही नहीं है, हम उनका दोस्त ही नहीं बनते, हम उनसे जानते ही नहीं कि उनके दिलों में क्या चल रहा है। बिल्कुल, आपने बिल्कुल सही कहा कि जब माँ बाप अपने बच्चों को समझ नहीं पाएंगे तो वो कैसे उनको कुछ भी, माँ बाप का मकसद हमेशा होता है बच्चे खुश रहें, हेल्दी रहें, हमारा नाम रोशन करें। बिल्कुल। लेकिन बात ये है कि माँ बाप ये भूल जाते हैं कि वो जिस ज़माने के हैं बच्चे उस ज़माने के नहीं हैं। ये बच्चे आगे फ्यूचर के हैं, इनकी तबीयतें डिफरेंट हैं, इनकी अपब्रिंगिंग डिफरेंट है, इनका माहौल डिफरेंट है। तो आपको ये भी समझना है कि बच्चे को आपने स्पेस देना है अपने आप को एक्सप्रेस करने का। हमारे कल्चर में है कि बड़ों के आगे आपने आवाज़ नहीं ऊंची करनी, जो कि अच्छी बात है, लेकिन कम्युनिकेशन आवाज़ ऊंची करना नहीं होता। कम्युनिकेशन होता है कि आप बच्चे को सुनें, उससे पूछें, उससे समझें, क्योंकि बच्चे बहुत आजकल के माहौल में बच्चे बहुत सारे चेंजेस से गुजर रहे हैं, और अनफॉर्चुनेटली सुसाइड रेट्स बहुत बच्चों में बढ़ गए हैं। सो ये माँ बाप को बहुत ज़रूरी है अपना माइंड चेंज करें, माँ बाप अपना माइंड चेंज करें और अपने बच्चों को एज ह्यूमन बीइंग्स लेके चलें। वो भी इंसान है, उनकी भी फीलिंग्स हैं, वो आपकी सिर्फ ट्रेनिंग के अंडर नहीं है।
آپ نے ان کو ایز انسان ان کی فیلنگس کو رسپیکٹ کرتے ہوئے چلنا ہے. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. صحیح. اچھا سائرہ، اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ کچھ تعلقات آپ کے خراب ہو رہے ہیں تو پھر آپ ان پہ توجہ بھی نہیں دیتے. آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے لڑائی ہے تو وہ لڑائی ہی رہنے دیں. اچھا مرد حضرات میں نے دیکھا ہے یہ کہ آپ جو ہوتے ہیں نا مطلب ان کی لڑائی اتنی زیادہ عرصے مجھے نہیں لگتا چلتی، لیکن ان کے مقابلے میں خواتین کی لڑائیاں سال ہاں سال چل رہی ہوتی ہیں. کہیں کسی گیدرنگ میں اگر نظر بھی آ جائے تو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے. یہ کس مینٹیلٹی کی طرف اشارہ دیتی ہیں؟ کیونکہ ایک جیلسی فیکٹر تو ٹھیک ہے اس کو ہم مانتے ہیں، لیکن مزید کیا ہے؟ کیا آپ کا براٹ اپ، آپ کی گرومنگ یا آپ کی تعلیم ایسی ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی لڑائی ہے لڑائی ہونے دو، جبکہ ہمارا دین بھی اس چیز کی ہمیں اجازت نہیں دیتا؟ خواتین اکثر جو ہوتے ہیں نا بہت پرسنل ہر چیز کو لے لیتی ہیں. آدمی جو ہوتے ہیں وہ تھوڑا سا ذرا براڈر پراسپیکٹ رکھتے ہیں کہ چلو ٹھیک ہے لڑائی ہوئی کوئی بات نہیں ٹھیک ہو گیا، کیونکہ ان کا مائنڈ تھوڑا سا کھلا ہوا ہوتا ہے. باہر 10 لوگوں سے ڈیل کر رہے ہوتے ہیں، ان کی سوچ میں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے. خواتین بھی اگر ایسے ہی سوچنے لگ جائیں کہ ٹھیک ہے میرے ساتھ کوئی اونچ نیچ ہوگی، کسی نے گرم سرد کہہ دیا کوئی بات نہیں ہے، ہم اپنے ماں باپ کے لیے بھی تو سیکریفائسز کرتے ہیں، اپنے بہن بھائیوں کی بھی تو باتیں سنتے ہیں. تو اتنا سپیس آپ کو ہر ایک کو دینا چاہیے غلطی کرنے کا. جی کبھی کبھار یہ ضروری ہوتا ہے دوسرے کے لیے. صحیح. اوکے. اچھا سائرہ مجھے بتائیں کہ کچھ جیسے نیولی میرڈ کپل ہیں، اچھا پسند کی شادی ہے، محبت کی شادی ہے، ماں باپ کو بڑی مشکل سے راضی کیا شادی بھی ہوگی، لیکن شادی زیادہ عرصے نہیں چلی. آج کل یہ بہت عام ہو گیا ہوا ہے، اسپیشلی پنجاب میں تو جس طرح ڈیورسز کی ریشو بڑھ رہی ہے، اٹس ویری الارمنگ. مجھے یہ بتائیں کہ کیا مسئلہ ہوتا ہے درمیان میں؟ آپ نے پسند کی شادی کی ایک دوسرے کا آپ کو بڑے اچھے طریقے سے پتہ ہے، کیا اس کے باوجود ہمیں اپنے بڑوں کی گائیڈنس کی ضرورت ہوتی ہے؟ ایک ہمیں ان کے کچھ رولز بنائے ہوتے ہیں، ہر گھر میں بڑوں نے کچھ رولز بنائے ہوتے ہیں، ان رولز کی ہمیں ضرورت ہوتی ہے. بڑے ہمارے کاؤنسلنگ کریں اس چیز کی ضرورت ہوتی ہے باوجود اس کے کہ آپ نے پسند کی شادی کی ہے. میں اس چیز میں بلیو کرتی ہوں کہ شادی پسند کی ہو یا ارینجڈ ہو کوئی فرق نہیں پڑتا. جب تک آپ کسی کے ساتھ ٹریول نہیں کرتے یا آپ رہتے نہیں کسی کے ساتھ کوئی فرق نہیں پڑتا. شادی از اے ریلیشن شپ جو کہ لو میرج پہ بیس ہے، ارینج پہ، یو اسٹل ہیو ٹو ورک آن اٹ. جب آپ شادی کرتے ہیں تو آپ 2-3 کانسیپٹس اپنے مائنڈ میں کلیئر کر لیں. نمبر 1 کہ آپ کی پوری کوشش ہونی چاہیے کہ یہ نیا ریلیشن شپ ہے، اس کو ہم پوری زندگی تک نبھائیں، یہ نیت ہونی چاہیے. نمبر 2 آپ کو یہ بھی سمجھنا چاہیے ہے کہ آپ بھی ایک نئی سچویشن میں جا رہے ہیں، دوسرا بندہ بھی ایک نئی سچویشن میں آ رہا ہے. تو اب آپ نے اس ریلیشن شپ کو بالکل ایک چھوٹے پودے کی طرح روز پانی دینا ہے، روز پانی دینا ہے. ریلیشن شپ میرج کی روز اس پہ کام کیا جاتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ شادی ہوگی تو اب ہم نے جی شادی ہوگی اب تو بس ختم، اب تو ٹھیک ہے جیسا ہے گزارا ہے. ایسا نہیں ہے. اس میں محبت آپ نے پیدا کرنی ہوتی ہے. چاہے وہ لو میرج ہو، آپ ساتھ رہیں گے آپ کو پتہ چلے گا 10 برائیاں اپنے اسپاؤس کی جو شاید آپ کو پہلے نہیں پتہ تھیں. تو آپ ان برائیوں کو کیسے ڈیل کریں گے یہ بھی امپورٹنٹ ہوتا ہے. برائیاں سب میں ہوتی ہیں، ڈیل کرنا آنا چاہیے. بالکل صحیح. اچھا سائرہ اکثر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ ہمارے رشتہ دار ہوتے ہیں جیسے ہماری خالیں ہیں، ہماری پھوپھیاں ہیں، ہمارے چاچو ہیں، ہمارے ماموں ہیں، کہ کبھی کبھی ہم اپنی زندگیوں میں اتنے مصروف ہو جاتے ہیں، اپنی جابس میں، اپنے بچوں میں، اپنے گھر میں، کہ ہم وہ وقت نہیں دے پاتے جو کہ ایک وقت میں ہم دیتے تھے. اور پھر آپ کو یہ سننے کو ملتا ہے جی آپ ایروگینٹ ہو گئے ہیں، اب آپ بڑے مصروف رہنے لگ گئے ہیں، اب آپ کے پاس ہمارے لیے وقت نہیں ہے. اس چیز کو آپ نے کس طرح سے کاؤنٹر کرنا ہے؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں کہ ذرا سا بھی اگر ہم کسی کو کم وقت دینے لگیں اور اگر آپ کوئی بینیفیشل کام کریں تو ان کا پہلا ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے بھائی وہ تو بڑے مغرور ہو گئی ہے، وہ تو جی ہمیں ٹائم نہیں دیتے، اب ان کے پاس پیسہ آ گیا، وہ جی اپنے آپ کو بڑا آدمی سمجھ رہے ہیں. لیکن یہ انڈرسٹینڈ کرنا چاہیے دوسروں کو بھی کہ ایسی بات ہو سکتا ہے نہ ہو. اور آپ کا فرض یہ بنتا ہے کہ پھر بھی جو ٹائم آپ کو ملتا ہے ایک میسج، ایک سلام، ایک کوئی ایسی چیز کے لیے وقت نکالیں. جیسا ایک سیٹرڈے کا دن میں نے اپنی زندگی کا رکھا ہوا ہے، وہ سارے لوگ جن سے میری بات نہیں ہوتی ایک کال ونس ویک ایٹ لیسٹ میں ان کو ایک میسج تو ایٹ لیسٹ کر دوں. تو یہ آپ کو بھی ٹائم نکالنا پڑتا ہے. ایک میسج اتنی مشکل چیز نہیں ہے، سلام کا میسج کر دیں بس. تو ریلیشن شپس کو آپ کو پانی دینا پڑتا ہے. صحیح. سائرہ آپ کی نظر میں ریلیشن شپ خراب ہونے کا مین ریزن یہ ہے کہ کمیونیکیشن گیپ ہے؟ 2 چیزیں، ایک تو کمیونیکیشن گیپ ہے، دوسرا آپ نے اپنی جو پرسیپشنز بنائی ہوتی ہیں دوسرے بندے کے بارے میں، جو ہو ضروری نہیں ہے کہ وہ بندہ ایسا ہو، لیکن آپ سمجھتے ہیں کہ جی اس نے جو مجھے بات بولی تو بری نیت سے کی ہے.
सो ये परसेप्शंस हमें अपनी देखनी चाहिए, दूसरे की क्या वो नियत थी कि नहीं थी, आपका जज करने का भी नहीं बनता। सो अपनी परसेप्शंस आप परसेप्शन सही रखें बिल्कुल। और कम्युनिकेशन से बोलना नहीं है, कम्युनिकेशन दूसरे को समझना भी है, दूसरा कैसे बोलता है, क्या बोल रहा है, ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ठीक है, बेहद शुक्रिया सारा, वो हमारे साथ मौजूद थी, गुफ्तगू कर रही थी। बड़ा ज़रूरी है अपने रिश्तों को पानी देना, यानी उनसे गुफ्तगू करना, उनसे जुड़े रहना।